बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब जहाँ भी है ईमान और सेहत की सलामती के साथ होंगे, खुश होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज की वीडियो जो है ना, थोड़ा सा भी मिस नहीं करना, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना, कोशिश करना पूरा वीडियो देखने का, क्योंकि आज का वीडियो अगर आप लोग देखेंगे आप लोग का ईमान और भी ताज़ा हो जाएगा, पक्का हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा। क्योंकि आज ऐसे ही दो शख्स का इस्लामिक होने का कहानी है कि कैसे वो गैर मुस्लिम से मुस्लिम बने, और उनका मतलब जो कहानी है ना, वो सुन के पक्का मैं बोल रही हूँ आप लोगों के आँख से आंसू निकल आएगा। क्योंकि मैंने भी जब पहली बार वीडियो को देखा था तो मेरे आँखों से भी आंसू निकल आए थे कि सच में अल्लाह का रहम जब होता है, किसी के ऊपर रहम बरसाते हैं तो क्या होता है, रहमत से क्या होता है, इंसान क्या से क्या बन जाता है। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप लोग पहले से लेके आखिर तक देखना ज़रूर, ठीक है? तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सब बहन भाई खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला हम सब के रोज़े हमारे अमाल को कबूल फरमाए। मैं ना बड़ी रोतलू हूँ, तो इसलिए मेरी आवाज़ शुरू में ही रोने वाली हो जाती है। हाँ, मैं वही इंसान हूँ जो वारिस मामू के लिए बद दुआएँ करती थी, लेकिन मैं अभी पीछे एक बच्ची को बता रही थी कि वारिस मामू अपनी झोली उठा के रातों को दुआएँ करते होते थे कि चाँद इस्लाम कबूल कर ले। तो दुआएँ कभी रद्द नहीं जाती, वो दुआएँ जो अल्लाह से मांगी जाती हैं वो दुआएँ कभी रद्द नहीं जाती। मैंने अपनी 25 साल ज़िंदगी जो थी वो क्रिश्चियनिटी में अच्छी खासी प्रीचिंग में गुजारी। मैं चर्च में प्रीच करती थी, कलाम पेश करती थी। एक आप कह लें कि कटर मसीही थी मैं, और ऐसी मसीही थी जो वारिस मामू को यानी बोलने नहीं देती थी फैमिली में। जब मुझे पता चलता था कि आज वारिस मामू फ़लाँ फैमिली में विज़िट करके गए हैं, मैं उस घर में पहुंच जाती थी। इससे पहले कि वारिस मामू की बातें उनके जहन पे असर करें, मुझे खुदा का कलाम पेश करना है, उनके घर पे जाके दुआ करनी है ताकि शैतान अपना काम ना करे। बिकॉज़ मेरे नज़दीक वारिस मामू जो काम कर रहे थे वो शैतान का काम था, क्योंकि वो खुदावन से दूर कर रहे थे मेरे लोगों को। तो मैं उस फैमिली में पहुँच जाती थी, अपने लोगों को चाहती थी कि वो खुदावन के साथ जुड़े रहें, वो कभी खुदावन का इनकार ना करें, वो यीशु मसीह का इनकार ना करें। ये सब मेरी यानी मैं आप कह लें कि एक स्ट्रॉन्ग वर्क करती थी। मुझे इस चीज़ का डर रहता था कि वारिस मामू की वजह से अब मज़ीद लोग इस्लाम कबूल ना कर लें। लेकिन क्या पता था कि अल्लाह ताला मुझे ही दायरा इस्लाम में ले आएंगे और मैं ही वो शख्स बनूँगी जो इस्लाम कबूल करेगी। CSS कर रही थी, मैंने BA कंप्लीट किया अपना, और उसके बाद मैं CSS कर रही थी। उसके दौरान अल्लाह ताला ने मुझे ये तौफीक दी कि स्टडी ऑफ डिफरेंट रिलीजियंस की किताब पढ़ने के दौरान ये सब्जेक्ट जब मैं पढ़ रही थी तो मुझे पता चला कि इस्लाम ही खूबसूरत मज़हब है। अच्छा, आप यकीन जाने वारिस मामू रमज़ान में कुरान पाक डिस्ट्रीब्यूट करते थे और राशन देते थे। तो मेरे भाई के एक जहाँ ड्यूटी करते हैं वहाँ एक अंकल थे, गार्ड थे, उनके लिए कुरान पाक लेके इनसे रखा हुआ था और राशन भी लेके रखा हुआ था। और मैं उस कुरान पाक को ना छुपा छुपा के अपनी सेफ में रखती थी और डरती थी कि किसी दिन मैं इसको खोल ना लूँ। अक्सर एक दो दफ़ा पकड़ा कि खोल के देखूँ तो सही, कोई ना कोई गलती तो होगी ना इस कुरान में भी। ये तो बड़ी बातें करते हैं बाइबल के बारे में, कुछ ना कुछ तो होगा। लेकिन अब यकीन जाने एक डर था कि जिस दिन मैंने इस कुरान को पढ़ा मैं इस कुरान को अपना दिल दे बैठूँगी। और वही हुआ कि जब मैंने कुरान पढ़ा तो मैं इस पर ईमान लाए बगैर नहीं रह सकी। एक रात वारिस मामू को कॉल की और उनसे कहा कि 2 बजे का लगभग टाइम था, और इनसे कहा कि वारिस मामू मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। तो इन्होंने कहा कि क्या बात है बेटी, कोई ज़िंदगी मौत की बात है? तो मैंने कहा कि ऐसे ही समझ लें, मैं रो रही थी। तो इन्होंने कहा कि सब खैरियत है। तो मैंने इनसे कहा कि बस बग़ैर कुछ कहे आप मुझे कलमा पढ़ा दें वारिस मामू। और वारिस मामू और मैं बिल्कुल खामोश थे। यानी वारिस मामू कहते हैं कि उस वक्त मुझे लगा कि जैसे मेरा दिल फट जाएगा। मुझे यकीन नहीं आ रहा था अपने कानों पे कि वो जो सबसे बड़ी रुकावट थी वो मुझे खुद कह गया कि मुझे कलमा पढ़ा दें। और मैंने इनसे 5 मिनट का यानी स्पेस ली कॉल पे, और 5 मिनट में मैंने दुआ की। लेकिन उसके बाद मैंने कहा कि अगर मैं हक़ पे हूँ, सच पे हूँ, तो बस फिर खुदावंद इसको हो लेने दे। और वही हुआ, मैंने इस्लाम कबूल किया और सोचा था कि CSS कंप्लीट करने के बाद फैमिली में अनाउंस करूँगी। लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ और मंसूबे बनाए होते हैं, इंसान के कुछ और मंसूबे होते हैं। आप यकीन जाने मेरी फैमिली को जल्दी पता चल गया। एक रात मेरे बाबा ने वारिस मामू को घर बुलाया और इनसे कहा कि हम चांद की शादी करना चाहते हैं, आप इससे पूछ दें कि अगर किसी को पसंद करते हो तो हम इसकी शादी उससे कर दें, हम जो है ना वो इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे। तो मैंने उनसे कहा कि आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा कि नहीं, हम कर सकते हैं। मुझे ये था कि मुझे पछतावा ना रहे कि मैंने शायद उस दिन पापा से बात करती तो पापा मान जाते। तो मैंने उनसे कहा कि पापा मैं
ایک مسلمان مرد سے شادی کروں گی. آپ ایسا میرے لیے کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کسی مسلمان سے میری شادی کریں گے تو ٹھیک ہے, میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں. میری گھر میں ایک سناٹا چھا گیا, اور اس خاموشی کے بعد جو ہے یعنی سب فیملی والے رونے شروع ہو گئے. انہوں نے کہا کہ آپ اپنے مذہب میں واپس آ جاؤ. لیکن یہ ہے کہ میں دین اسلام قبول کر چکی تھی. آپ یقین جانیں, جس طرح لوگ مختلف ہیں اسی طرح ان کے مسائل بھی مختلف ہیں. مجھے مینٹلی بے انتہا ٹارچر کیا گیا. مینٹلی مجھے یعنی اس چیز کا احساس دلوایا گیا کہ ماما پاپا روتے ہیں. میرے پاپا نے, آپ یقین جانیں, خود کو پھانسی لگانے کی کوشش کی میری آنکھوں کے سامنے. میری ماما نے خود پہ پیٹرول ڈال دیا اور خود کو جلانے کی کوشش کی میری آنکھوں کے سامنے. اور میں اپنے روم میں بیٹھی یہ کہتی تھی کہ اللہ اگر میں حق بھی ہوں نا تو میری فیملی کو کچھ نہیں ہونا چاہیے. پھر بہرحال مجھے میری فیملی سے نکال دیا گیا, یہ اس ڈر سے کہ میری وجہ سے دوسرے بہن بھائی بھی اس راہ پہ نہ چلے جائیں. اور وارث ماموں کو بلا کے مجھے گھر بھیج دیا گیا, ان کے گھر بھیج دیا گیا. جب میں گھر سے آ رہی تھی تو وارث ماموں نے کہا کہ بیٹی اگر آپ کا کوئی سامان ہے تو آپ لے لیں. تو میں نے ان سے کہا کہ اس گھر سے صرف ایک ہی چیز میرے ساتھ جا رہی ہے اور وہ ہے میرا نام جو ماما پاپا نے مجھے دیا تھا. میں چاند رات پہ پیدا ہوئی تھی اس لیے انہوں نے میرا نام چندہ رکھا تھا. بس وہ نام لے کے آئی. آپ یقین کریں, ہمیں کہا جاتا ہے جبراً اسلام قبول کیا جاتا ہے. اسلام قبول کرنے کے بعد وہ جبر کیا جاتا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کو اپنے ماں باپ سے ہی ملنے نہیں دیا جاتا, آپ کو اپنے ہی چھوٹے بہن بھائیوں کے پاس نہیں جانے دیا جاتا. آپ میں ہاسپٹل میں تھی ڈیلیوری کے ٹائم. آپ یقین جانے میرے پاس کوئی بھی نہیں تھا جو مجھے بیڈ سے اٹھا کے بٹھا سکتا. ایسے موقع پہ مجھے اپنے اپنوں کی ضرورت تھی, لیکن میرے اپنوں کے جبر نے میری ماما کو مجھ سے دور رکھا. میرے بہن بھائیوں کو, میرے کرسچن کولیگس نے ہی میری فیملی کو پریشرائز کیا کہ اس کو فیملی سے نکال دیں, کیونکہ اگر آپ اس کو ملیں گے تو مزید لوگ بھی عبد الوارث کی طرح, چندہ کی طرح اسلام قبول کریں گے. میں نا ہاسپٹل میں لوگوں سے کہتی تھی کہ مجھے بیڈ سے اٹھا کے بٹھا دیں, سیزیرین کے بعد میں اٹھ نہیں سکتی, میرا بیبی رو رہا ہے, کوئی مجھے بیبی پکڑا سکتا ہے. آئیڈیا ہی نہیں تھا ہاسپٹل میں کیا کیا لے کے جاتے ہیں. میرے پاس ایک ایسا دوپٹہ نہیں تھا جو میں چینج کر سکتی. ایسے موقعوں پہ آپ یقین جانیں آزمائش اور جبر اسلام قبول کرنے کے بعد ملتا ہے. مجھے آپ سب سے توقع ہے, آپ سب اسلامک اداروں سے توقع ہے کہ اب آپ ہمارے لیے اسٹیپ لیں. ہمارے اپنوں نے تو ہمیں چھوڑ دیا, انہوں نے جو ہمارے ساتھ جبر کیا اس جبر کے بدلے آپ ہمارے ساتھ نیکی کریں. اب آپ کیا اسٹیپ لیتے ہیں نیو مسلمس کے لیے جن پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ان پہ جبر کیا جا رہا ہے؟ ہم پہ جبر نہیں, ہم پہ جبر اسلام قبول کروانے والوں نے نہیں کیا, بلکہ جن کے گھروں سے ہم آئے تھے اسلام قبول کرنے کے بعد جبر تو ان کی طرف. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, اور میں 100% شیور ہوں کہ آپ لوگ اگر میری اس ویڈیو کو دیکھیں گے, آج آپ لوگوں کے آنکھوں سے آنسو تو نکل ہی چکا ہے, کیونکہ ہے ہی ایسا ویڈیو. اس بہن نے جیسے بیان کیا, جیسے بولا, سچ میں مطلب یہ ہارٹ کو ٹچ کر گیا, پورا ایک دم دل چھو گیا. اللہ پاک ان لوگوں کے اوپر اور بھی رحم برسائے, اور بھی مطلب ایمان کے طرف, دین کے طرف لے کے جائے. میرے منہ سے اور شبد نہیں نکل رہے. تو آپ لوگ بھی دعا کرنا ان دونوں کے لیے. تو ویڈیو کیسا لگا ضرور بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں, ٹھیک ہے. ایک لائک کر دینا, ویڈیو کو شیئر کر دینا تاکہ دوسروں کو بھی دیکھنے کا موقع ملے. پھر ملتے ہیں کسی دوسرے ویڈیو پہ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.